शैतान घर की किस जगह रहता है? जहां कूड़ा रखा हो। कुरान पाक में कितनी सूरतें हैं जो कुल से शुरू होती हैं? 5 सूरतें। जन्नत की सबसे बड़ी नेमत क्या होगी? अल्लाह ताला का दीदार। कौन से लोग दुनिया में अपना पेट आग से भर रहे हैं? यतीम का माल खाने वाले। शैतान ने आग की पूजा सबसे पहले किससे करवाई थी? काबिल से। घर में किस चीज का खत्म होना अल्लाह ताला की नाराजगी की निशानी है? दीनी माहौल, ईमान और सिला रहमी का। कौन सा फल खाने वाली औरत के बच्चे खूबसूरत पैदा होते हैं? सेब। कुरान का दिल कौन सी सूरत है? सूरा यासीन। सूरा यासीन किस मंजिल में है? 5वीं मंजिल में। किस मुल्क में शहद खट्टा होता है? ब्राजील में। कच्चे चावल खाने से कौन सी बीमारी लगती है? गुर्दों की बीमारी। हजर अस्वद का असल रंग क्या था? दूध से ज्यादा सफेद। बासी रोटी किस बीमारी का इलाज है? नहार मुंह दूध के साथ खाने से शुगर कंट्रोल रहती है। छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहा जाता है? दिल की धड़कन रुककर दोबारा चलने की वजह से। रात को सोने से पहले कौन सा कलमा पढ़ने से दिन भर के गुनाह माफ हो जाते हैं? सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने किसको सलाम करने से मना फरमाया है? जो पाक दामन औरत पर झूठा इल्जाम लगाए। कौन सी नमाज बीमारियों से शिफा देती है? तहज्जुद की नमाज। वो कौन सा गुनाह है जिसके करने और सुनने वाले दोनों गुनाहगार हैं? गीबत। क्या रात को बाल काटना मना है? नहीं, ये बेबुनियाद बात है। क्या रात को आईना देखने से मुसीबत आती है? नहीं, ये महज वहम है। क्या किसी के ऊपर से गुजरने से कद रुक जाता है? नहीं, इसका कोई सबूत नहीं। खाली झूला झुलाने से जिन्नात आते हैं? नहीं, ये गलत अकीदा है। क़यामत के दिन सबसे पहले लिबास किसको पहनाया जाएगा? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। सबसे पहले किताब का दर्स किस नबी ने दिया? हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। वो कौन सा अमल है जिससे शैतान घर में दाखिल नहीं होता? सूरा बकरा की तिलावत। कौन से नबी ने 180 शहर बसाए थे? हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। आमाल किस दिन अल्लाह के हजूर पेश किए जाते हैं? पीर और जमेरात को। वो कौन सा आंसू है जो जहन्नम की आग को बुझा देता है? अल्लाह के खौफ का आंसू। अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम किसके लिए बनाया? तकदीर लिखने के लिए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों पर फजीलत क्यों मिली? इल्म की वजह से। अल्लाह की बेहतरीन मखलूक कौन है? इंसान। अहले ईमान और अहले इल्म को क्या इनाम मिलेगा? बुलंद दर्जात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की कितनी निशानियां बताई? 3 निशानियां। कौन सी नमाज छोड़ने वाला मोहताज रहता है? जोहर की नमाज। जुमा को नहाने से गुर्बत खत्म हो जाती है? नहीं, जुमा का गुस्ल सुन्नत है, गुर्बत दुआ और मेहनत से खत्म होती है।
وہ کون سا راستہ ہے جس پر شیطان نہیں بیٹھتا؟ دعا اور سجدے کا راستہ۔ زکوٰۃ کے پیسے کہاں استعمال نہیں کیے جا سکتے؟ مسجد کی تعمیر میں۔ اللہ کی رحمت کے 100 حصوں میں سے زمین پر کتنے اترے ہیں؟ صرف ایک حصہ۔ نماز کے بعد کون سی چیز پڑھنے سے اگلے 3 دن کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ درود شریف۔ کس نبی کی قوم پتھر بن گئی تھی؟ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم۔ کون سا گوشت کھانا عبادت ہے؟ قربانی کا گوشت۔ وہ 2 چیزیں کون سی ہیں جو دل کو سخت کر دیتی ہیں؟ زیادہ کھانا اور زیادہ بولنا۔ فرشتے انسان سے کیوں دور ہو جاتے ہیں؟ گندگی اور ناپاکی کی وجہ سے۔ عورت کا سب سے قیمتی زیور کیا ہے؟ شرم و حیا۔ کون سی سورت پڑھنے سے دل کی گھبراہٹ دور ہوتی ہے؟ سورہ الم نشرہ۔ کون سی سورت پڑھنے سے گھر میں فاقہ نہیں آتا؟ سورہ واقعہ۔ دنیا کا سب سے پرانا شہر کون سا ہے؟ مکہ مکرمہ۔ خواب میں ہم بستری دیکھنے کی کیا علامت ہے؟ جائز تعلق خوشی کی، ناجائز تعلق گناہ کی علامت ہے۔ بڑھاپے میں نکاح کیوں ضروری ہے؟ ایمان کی تکمیل اور گناہوں سے بچاؤ کے لیے۔ سب سے پہلا مسلمان کون تھا جس نے کعبہ پر آذان دی؟ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ۔ سب سے پہلے کون سی دعا قبول ہوئی؟ حضرت آدم علیہ السلام کی دعا۔ سب سے پہلا قیدی کون تھا اسلام میں؟ ابو جہل۔ سب سے پہلے کعبہ کی طرف نماز کس نے پڑھی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ سب سے پہلے جمعہ کی نماز کہاں ادا کی گئی؟ مدینہ منورہ میں۔ کس دن مسلمان اللہ تعالیٰ کے مہمان ہوتے ہیں؟ عید کے دن۔ آسمان پر بجلی کڑکنے کی آواز کس فرشتے کی ہے؟ رعد نامی فرشتے کی۔ کن لوگوں کی بخشش رمضان میں بھی نہیں ہوتی؟ شرابی اور والدین کے نافرمان کی۔ قرآن میں زندگی کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ 145 بار۔ کس چیز کا محسوس ہونا مومن ہونے کی نشانی ہے؟ نیکی اور برائی کی پہچان۔ حج کا لباس کیا ہے؟ احرام۔ اسلام کے کس رکن کو آنکھوں کی ٹھنڈک کہا گیا ہے؟ نماز کو۔ ایک لقمہ حرام کھانے سے کتنے دن کی نماز اور دعا قبول نہیں ہوتی؟ 40 دن کی۔ قیامت کے دن وہ کون سے لوگ ہیں جو بغیر ہاتھ پاؤں کے اٹھیں گے؟ جو اپنے پڑوسی کو ستاتے ہیں۔ جب پہلی بار سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ لوگ گھبرا جائیں گے۔ کھانے کے بعد نیند آنا کس بات کی علامت ہے؟ اچھی صحت کی۔ قرآن پاک میں اہل بیت کا خطاب کن کو دیا گیا ہے؟ امہات المؤمنین کو۔ کس چیز کی چاہت نے انسان کو غافل کر دیا ہے؟ زیادہ کی لالچ نے۔ جنت کے داروغہ کا نام کیا ہے؟ رضوان۔ شیطان کس گھر میں داخل نہیں ہوتے؟ جہاں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حجۃ الوداع کے وقت عمر کتنی تھی؟
63 سال۔ غسل کے بعد وضو کرنا لازمی ہے؟ نہیں۔ جنت کی مٹی کیسی ہے؟ زعفران کی۔ کون سی برائی انسان کو ختم کر دیتی ہے؟ حسد۔ کون سی عبادت انسان کو بے حیائی سے روکتی ہے؟ نماز۔ عورت کے گھر سے باہر جانے کے لیے کیا شرط ہے؟ پردہ کرنا۔ دل کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے کون سی سورت پڑھنی چاہیے؟ سورہ الم نشرح۔ کس وقت پانی استعمال کرتے ہوئے موت آ جائے تو شہید کہلاتا ہے؟ وضو کرتے وقت۔ شیطان کس کے کان میں پیشاب کرتا ہے؟ جو صبح دیر تک سوئے اور نماز نہ پڑھے۔ وہ کون سی خوش نصیب عورت ہے جو سیدھی جنت میں جائے گی؟ جو اپنے شوہر کو راضی رکھے۔ مصارف زکوٰۃ کتنے ہیں؟ 8 ہیں۔ اسلام میں پہلے خانہ کعبہ کے گرد کتنے بت رکھے تھے؟ 360 بت۔ نکاح کے لیے کون سا دن افضل ہے؟ جمعہ کا دن۔ کس مسلمان کے گناہ معاف نہیں ہوتے؟ جو گناہ کر کے فخر سے بیان کرے۔ شیطان انسان کی کس عبادت پر ڈاکہ ڈالتا ہے؟ نماز پر۔ قرآن پاک میں کس پتھر کا ذکر آیا ہے؟ مرجان پتھر کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ وہ کون سے نبی ہیں جن کا ذکر درود پاک میں آتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا۔ قیامت کے قریب انسانی جسم کا کون سا حصہ بڑا ہو جائے گا؟ پیٹ بڑا ہو جائے گا۔ کون سا جانور چارہ کھاتے وقت روتا ہے؟ اونٹ۔ جہنم کے ایک درجے کا نام زمہریر ہے، اس میں کس چیز کا عذاب دیا جائے گا؟ شدید سردی کا عذاب۔ جس عورت کے بچے اکثر بیمار رہتے ہوں اس میں کون سی کمی پائی جاتی ہے؟ وہ صفائی پسند نہیں ہوتی۔ کس چیز کا مسلسل ورد کرنے سے انسان پریشانیوں سے نجات پا لیتا ہے؟ استغفار۔ کس شہر کو حدیث مبارکہ کا گھر کہا جاتا ہے؟ مدینہ۔ لوگ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے ہاتھ کیوں چومتے تھے؟ کیونکہ وہ خادم رسول تھے۔ کون سا پانی پینے سے یادداشت تیز ہوتی ہے؟ ناریل کا پانی۔ کون سی 3 غذائیں بدصورت عورت کو بھی خوبصورت بنا دیتی ہیں؟ بند گوبھی، لیمو کا رس اور پالک۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں کس شخص کو صحابہ دجال سمجھتے تھے؟ ابن سیاد کو۔ کس نبی کے زمانے میں اونٹ کا گوشت کھانا حرام تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں۔ شیطان جنت کا خزانچی کتنے سال تک رہا؟ 40 سال تک۔ وہ کون سا جانور ہے جس کے دودھ کا دہی نہیں بنتا؟ اونٹنی کے دودھ کا۔ کس پھول کے پتے چبانے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے؟ گلاب کے پھول کے پتے۔ کون سے صحابی اپنے والد سے صرف 12 سال چھوٹے تھے؟ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس زوجہ محترمہ کے مزاج میں تیزی تھی؟ ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کس مذہب کے لوگ اپنی بہنوں سے شادی کرتے ہیں؟
पारसी मजहब के लोग। कौन सा गोश्त खाने से औरतों को माहवारी जल्दी आती है? मुर्गी का गोश्त। अक्सर अंबिया किस नबी की औलाद में से हैं? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। किस वक्त आंखों से पानी बहना सख्त नजर बद की अलामत है? कुरान पाक की तिलावत सुनते वक्त। जानी इंसान को कौन सी सजा जरूर मिलती है? वो जिना की हालत में ही मर जाता है। कौन सी नमाज पढ़ने से गुर्बत आती है? जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से। कौन सी सूरत दिन में 11 बार पढ़ने से मुसीबतें दूर हो जाती हैं? सूरह इखलास। फरिश्ते इंसान के साथ कहाँ नहीं जाते? बैतुल खला में। किस शख्सियत के सर पर पैदाइशी सफेद बाल थे? हजरत अब्दुल मतलब के, इसीलिए आपका लक़ब शैबा पड़ा। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पर हमल का इल्जाम किस नबी पर लगाया गया था? हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम पर। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कितने अरसे तक हुकूमत की? 10 साल 5 माह तक। वो पहाड़ कहाँ वाक़या है जहाँ हर दुआ कबूल होती है? जबले अबू कुबैस जो मक्का मुकरमा में है। कलमा ईमान और आमाल की सीढ़ी किस कलमे को कहा जाता है? कलमा तैयबा को। कौन से नबी अपनी कौम के लिए रो रो कर दुआ करते रहे? हजरत नूह अलैहिस्सलाम। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किस नबी से मुलाकात की? हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम से। कौन से सहाबी सबसे पहले कुरान की तिलावत करते थे? हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु। सबसे पहले किस नबी ने जंग में हथियार इस्तेमाल किए? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने। कौन सी सब्जी खाने से जिस्म में कैंसर पैदा होता है? वो सब्जियां जिनको अच्छी तरह ना धोया जाए और अच्छी तरह उबाला नहीं जाए, उन सब्जियों से कैंसर लगने का खतरा है, क्योंकि आजकल पैदावार बढ़ाने के लिए तरह तरह के जहर मार्केट में मौजूद हैं, इसलिए एहतियात करना बहुत जरूरी है। इस्लामी साल किस महीने से शुरू होता है? मुहर्रमुल हराम से। सोने से पहले क्या पढ़ने से शैतान करीब नहीं आता? आयतल कुर्सी। औरत की टांगों पर ज्यादा बाल होना किस बात की अलामत है? औरत की टांगों पर ज्यादा बाल होना आम बात भी हो सकती है, ये खानदानी या जीनियाती वजह से होता है, लेकिन अगर साथ में चेहरे पर भी बाल आने लगे, पीरियड्स गड़बड़ हो या वजन तेजी से बढ़े, तो ये हार्मोनी मसला हो सकता है, इसलिए डॉक्टर को दिखाना चाहिए।